अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मैं हूं आसिफ रज़ा और आप मेरा यूट्यूब चैनल देख रहे हैं राइटर्स क्लब। दोस्तों, सबसे पहले बहुत शुक्रिया, आपने मेरे अफसाने, मेरे आर्टिकल्स, मेरी मज़ाहिया तहरीरें को पसंद किया और उनको लाइक किया। आपका बहुत शुक्रिया। आज ही मैंने एक अफसाना मैंने आप लोगों के लिए इसका इंतखाब किया है। इसका नाम है सहर की दस्तक और ये एक छोटा सा अफसाना है। उम्मीद करता हूँ आपको पसंद आएगा। तो शुरू करते हैं। सहर की दस्तक। कमल बहुत देर से दुकान में खड़ी एक अच्छा सा तोहफा तलाश कर रही थी। आखिरकार उसे एक फोटो फ्रेम पसंद आ गया। दिल की शक्ल का ये फ्रेम ठीक रहेगा, उसने सोचा। कीमत भी मुनासिब है। फराज दूसरे ग्राहकों से फारिग हुआ तो उसने कंवर से पूछा, आपको किस तरह का गिफ्ट लेना है? अगर ये पता चल जाता तो अब तक खरीद न लेती। जवाब सुनकर फराज झेंप सा गया। ये दुकान फराज के अब्बू की थी। इसके वालिद दुबई से 15 साल बाद पाकिस्तान वापस आए थे और अपनी जमा पूंजी में से कुछ रकम निकाल कर ये दुकान बनाई थी। वो इसी इलाके में खूबसूरत बंगले के मालिक थे। फराज को रुपए पैसे की कमी न थी और ना ही कारोबार में दिलचस्पी। वो तो अच्छी नौकरी की तलाश में था। कई जगह दरख्वास्तें भी दे चुका था। यूं तो दुकान में कई ग्राहक आते थे, इसलिए पहले तो फरीद ने कोई तवज्जो न दी। मगर जब कंवल ने बाकायदगी से ठीक 5 बजे दुकान पे आना शुरू किया तो फराज ने इस बात को नोट किया, कंवल हर दफे कोई ना कोई महंगी या सस्ती चीज जरूर खरीदती और जाने से पहले वो फराज से कुछ बातें भी करती। फराज भी शाम 5 बजे लाशऊरी तौर पर कमल का इंतजार करने लगा। एक दिन कमल अपनी किसी दोस्त के साथ दुकान पर आई। दोनों बहुत देर तक हंसी मजाक करते हुए चीजें देखते रहे। फिर कमल ने फराज से पूछा, उसे किसी को गिफ्ट देना है, क्या चीज बेहतर रहेगी? फराज ने पूछा, तोहफा लड़के के लिए है या लड़की को देना है? तो कमल ने बड़ी सादगी से पूछा, आपको लड़कियों का तोहफा देने का कोई तजर्बा है? ये सुनकर फराज झेप सा गया। कमल ने आस्तीगी से उसके करीब आके कहा, बुद्धू, और दोनों लड़कियां हंसती हुई चली गई। फराज को उस दिन कमल बहुत अच्छी लगी। फराज की खासी जान पहचान थी। वो इसकी दुकान के ऊपर वाले फ्लैट में रहती थी। फराज इससे अक्सर कमल के बारे में पूछता और फराज हमेशा यही कहती, आप खुद क्यों नहीं पूछ लेते? मगर फराज की हिम्मत नहीं पड़ती थी। एक दिन कमल दुकान में दाखिल हुई और सीधी फराज के पास आई और उससे पूछा कि वो 2 दिनों से दुकान में क्यों नहीं आया। मगर आपको कैसे मालूम मैं दुकान नहीं आया? फराज ने पूछा। फिर कमल ने उसको उस दुकान पे आने का वक्त, इसकी बाइक का नंबर, यहाँ तक कि कमल ने यह भी बताया कि रात को मैदान के किस कोने वाले होटल पर अपने दोस्तों के साथ कब तक बैठा रहता है। ये सुनकर फराज हैरान हो गया, वो इसके बारे में इतना कैसे जानती है? कमल ने उसे बताया कि वो करीबी एक फ्लैट में रहती है और उसे पसंद करती है। वो जब भी यहाँ से गुजरती उसे देखने दुकान पे आ जाती। उसने उसे बताया कि उसे कोई तोहफा खरीदना नहीं होता था, बस फराज को अपने करीब पाकर उसे खुशी मिलती थी। फराज के तो वहमो गुमान में भी ना था कि ये लड़की उससे इतना प्यार करती है। और फिर कमल ही फराज की जिंदगी का महवर बन गई। एक दिन कमल अपनी दोस्त वालदा के साथ फराज की दुकान पर आई। कमल और फराज एक दूसरे से अजनबियों की तरह मिले। कमल की वालदा ने कुछ चीजें खरीदी और साथ ही फराज के अखलाक से बहुत मुतासिर हुई। फराज ने इन चीजों को पैक करके घर पहुंचाने का वादा किया। शाम को उसने कमल के घर वालों से तारुफ भी हो गया। चंद दिनों बाद फराज को अच्छी नौकरी मिल गई। यूं उसका दुकान पर आना तकरीबन कम हो गया। मगर कमल और फराज अक्सर फोन पर बातें करते। दोनों की मोहब्बत अभी तक दुनिया वालों की नजर से ओझल थी। एक दिन कमल के घर तकरीब थी। कमल की वालदा ने फराज को भी मदऊ किया। इस तकरीब में फराज ने इस घर के हर फर्द के दिल जीत लिए और वो उन घर के तमाम लोगों से घुल मिल गया। दिन इसी तरह गुजरते रहे। एक दिन फराज के जरिए फराज को इल्म हुआ कि कमल का रिश्ता आया है। इसके घर वालों को इस रिश्ते पे कोई एतराज भी नहीं। लड़के वाले भी शादी के लिए जल्दी कर रहे हैं क्योंकि लड़का बाहर रहता है। ये सुन के फराज परेशान हो गया क्योंकि उसे जो भी करना था जल्दी करना था। उसने फराज के जरिए कमल को पैगाम पहुंचाया कि वो उसे फोन करे।
اگلی صبح کنول نے اسے فون کر کے ساری تفصیل بتائی اور کہا جلد از جلد ماں باپ کو رشتے کے لیے میرے گھر بھیج دو، شاید میرے گھر والے مان جائیں۔ فراز کے بے حد اصرار پہ اس کے والدین رشتہ لے کے کنول کے گھر گئے۔ کنول کی والدہ پہلے تو بہت حیران ہوئی، پھر کہنے لگی کنول کے والد اس رشتے پر کبھی راضی نہیں ہوں گے کیونکہ وہ برادری سے باہر رشتہ نہیں کرتے۔ یہ سن کے فراز کے والدین کی آس ٹوٹ گئی اور فراز اس غم میں بیمار ہو گیا۔ کنول نے بھی اس سے ملنا جلنا بند کر دیا تھا، اب صرف فرح ہی ان دونوں کا واحد سہارا تھی۔ آخر ایک دن کنول کی شادی کی تاریخ طے ہو گئی۔ کنول نے مجبوراً اپنے والدین کے فیصلے کے آگے سر جھکا دیا، مگر اس کے دل میں فراز کی محبت زندہ تھی۔ جیسے جیسے کنول کی شادی کے دن قریب آ رہے تھے، فراز اور کنول کی بے چینی بڑھتی جا رہی تھی۔ ایک دن فراز کو یہ خبر ملی کہ کنول کے والد کو ہارٹ اٹیک ہو گیا، بائی پاس بے حد ضروری ہے ورنہ کسی بھی وقت کچھ ہو سکتا ہے۔ بیٹی کی شادی کے موقع پر ان کے مالی حالات آپریشن کی اجازت نہیں دے رہے تھے۔ گھر کی جمع پونجی تو شادی پر خرچ ہو رہی تھی، لے دے کے اب فلیٹ ہی بچا تھا جو ان کے سر چھپانے کا واحد سہارا تھے۔ ان حالات میں فراز نے ان لوگوں کو دلاسا دیا اللہ پر بھروسہ رکھیں، سب ٹھیک ہو جائے گا۔ پھر گھر والوں نے مل کے یہ فیصلہ کیا کہ فلیٹ بیچ دیا جائے۔ آخر کار فراز کی کوششوں سے فلیٹ کے بہترین دام مل گئے اور چند دنوں بعد کنول کے والد کامیاب آپریشن کے بعد گھر واپس آ گئے۔ فراز نے اس کڑے وقت میں ان لوگوں کا بھرپور ساتھ دیا۔ ایک دن موقع پا کر کنول نے فراز سے کہا اب کوئی صورت نہیں سوائے اس کے کہ ہم دونوں بھاگ کے شادی کر لیں اور جب طوفان تھم جائے تو ہم گھر واپس آ کے معافی مانگ لیں گے۔ فراز نے انکار کرتے ہوئے کہا نہیں، یہ ایک غلط قدم ہے، اگر یہی سب کچھ کرنا ہوتا تو ہم بہت پہلے کر چکے ہوتے ہیں، اور پھر جب کہ ابھی تمہارے والد کا بائی پاس ہوا ہے وہ یہ صدمہ برداشت نہیں کریں گے۔ یہ دونوں برآمدے میں کھڑے باتیں کر رہے تھے کہ اتفاق سے کنول کے والد نے ان دونوں کی باتیں سن لی۔ دونوں کی باتیں سن کر ان کی آنکھوں میں آنسو آ گئے۔ انہوں نے اللہ سے دعا کی کہ وہ انہیں صحیح فیصلہ کرنے کی قوت عطا فرمائے۔ اگلے دن انہوں نے سب گھر والوں کو جمع کیا، لڑکے والوں کو بھی بلایا اور اعلان کیا کہ وہ یہ شادی اس وقت کریں گے جب کنول راضی ہوگی۔ پھر انہوں نے کنول کو بلایا اور بڑے پیار سے پوچھا اس کی کیا مرضی ہے۔ پہلے تو کنول پریشان ہو گئی، پھر خاموشی سے کتاب میں سے فراز کی تصویر نکال کے باپ کے سامنے رکھ دی۔ اس دوران فراز ان کے گھر میں داخل ہوا۔ گھر والوں کو ایک ساتھ دیکھ کے وہ گھبرا گیا۔ پھر اس نے انہیں بتایا کہ وہ ملک سے باہر جا رہا ہے، وہ کنول کی شادی میں شرکت نہیں کر سکے گا، اس لیے یہ تحفہ لایا ہے۔ یہ سن کر کنول کے والد نے اسے بتایا کہ نہیں بیٹا، اب حالات بدل چکے ہیں۔ انہوں نے کنول سے اس کی مرضی معلوم کر لی ہے، اب ان کی شادی برادری میں نہیں بلکہ تمہارے ساتھ ہوگی، اب تمہاری کیا رائے ہے؟ یہ سنتے ہی فراز خوشی سے بے قابو ہو کر ان کے گلے لگ گیا۔ پورے گھر میں خوشی کی لہر دوڑ گئی۔ تھوڑی دیر بعد کنول کے والد کو خیال آیا فراز کنول کے لیے کیا تحفہ لایا ہے۔ انہوں نے تحفہ کھول کے دیکھا تو سب حیران رہ گئے۔ یہ ان کے فلیٹ کے کاغذات تھے جسے فراز نے خریدا تھا۔ تو دوستو بتائیے کہ آپ کو یہ میری تحریر، میرا یہ افسانہ کیسا لگا؟ تو امید کرتا ہوں آپ کو پسند آئے گا، اور پسند آئے تو لائک بھی ضرور کیجیے گا، اور جن لوگوں نے سبسکرائب نہیں کیا وہ اس کو سبسکرائب بھی کر لیں تاکہ ان کو میری تحریر اور میری جو ویڈیوز ہیں وہ ان تک سب سے پہلے پہنچیں۔ تو چلیں پھر انشاءاللہ ملتے ہیں پھر کسی ایک نظم کے ساتھ۔